बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, हदीस के सिलसिला की एक नई कड़ी के साथ आपके सामने हाज़िर हैं। आज के मुख्तसर सबक में ये बताने की कोशिश करेंगे कि हम तक हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे पहुंची। याद रखना चाहिए, वही दो किस्म की है। एक को हम कुरान कहते हैं और दूसरी को हदीस। कुरान तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम आसमानों से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए लेकर ज़मीन पर आए। वो आपके दिल पर इल्क़ा कर दिया जाता और आप अपने सहाबा को, जो पढ़ने लिखने के लायक सहाबा थे, उन्हें आप इरशाद फरमाते और वो उस वही को लिख लिया करते अपने पास। बाज़ औक़ात पत्तों पर लिखते, चमड़े के किसी टुकड़े पर लिख लेते, लकड़ी पर लिख लेते, किसी पत्थर पर लिख लेते। बाद अज़ां फिर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने में कुरान को किताबी शक्ल दी गई। ये तो वही जो कुरान जिसको हम कहते हैं। दूसरी वही, वो भी वही है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात गिरामी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जो इरशाद फरमाया, बाज़ औक़ात सहाबा उसको याद रखते थे और बाज़ औक़ात उसको अपने पास लिख लिया करते थे। कई सहाबा ऐसे हैं जिन्होंने अपने पास हदीस मुबारका को लिखा और बेशतर सहाबा ऐसे हैं जिन्होंने हदीस मुबारका को अपने पास याद किया। अरबों के हाफ़िज़े बड़े मज़बूत थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बात आपकी ज़बान मुबारक से निकलती, सहाबा इकराम उसको हिफ़्ज़ कर लेते। जो आपका फ़ेल देखते उसको याद रखते। फिर सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन फुतूहात इस्लामिया के साथ साथ पूरी दुनिया के अंदर फैल गए। बहुत से लोगों से मिले, अरब व अजम के अंदर उनके सफ़र हुए, बहुत से शागिर्द उनके हाथ आए, हल्का अहबाब उनका वसी तर होता गया। चुनाचे जब कभी उनको जंगों से या कारोबारी ज़िंदगी से फ़ुर्सत मिलती तो अपनी मजलिस लगा कर बैठ जाते और उस मजलिस में बजाय इसके कि वो कोई लगव बात करते, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें सुनाने लगते। वो लोग जो उनके पास बैठे थे उनको हम इस्तिलाह में ताबी कहते हैं। ताबी का माना है सहाबी की इत्तबा करने वाला, जिसने सहाबी को देखा हो ईमान की हालत में और उसी ईमान की हालत में दुनिया से रुखसत हो जाए। ये लोग सहाबा इकराम से उस इल्म को हासिल करने लगे, अपने पास लिखते भी और उसको याद भी करते। इनकी तादाद बहुत ज़्यादा इनकी तादाद है। एक जम्मे गफ़ीर है जिनको हम ताबेईन कहते हैं। चुनांचे ये ताबेईन जो हैं, फिर इनके आगे लाखों शागिर्द हुए, उनको इस्तिलाह में तबा ताबी कहा जाता है। वो इल्म जो इन्होंने सहाबा इकराम से हासिल किया, अपने शागिर्दों को पहुँचाया, तबा ताबेईन को। अब तबा ताबेईन जो है अपने अपने इलाक़ों में, अपनी अपनी बस्तियों में, शहरों में लोगों के यहाँ पहुँचे, लोगों ने उनसे इल्म हासिल किया। चुनांचे ये सिलसिला चल निकला, एक से दूसरे, दूसरे से तीसरे तक इस इल्म को पहुँचाया गया। आखिरकार चंद एक ऐसे अफराद उठे जिन्होंने इस ज़रूरत को महसूस किया कि बजाय इसके ये इल्म फैला रहे कि 100 हदीस एक शहर में है, 1000 हदीस को याद करने वाला शख्स दूसरे शहर में है, 10,000 हदीस को याद करने वाला तीसरे शहर में है, तो ये इल्म इस तरह बिखरा रहेगा। चुनांचे हाकमाने वक़्त में हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह खलीफा हारून रशीद के ज़माने में हाकमाने वक़्त को भी इस बात की फ़िक्र लाहिक हुई कि इस इल्म को इकट्ठा किया जाए और किताबी सूरत दी जाए। चुनांचे
6 ایسے محدثین جنکی کتابوں کو ہم صحاح ستہ کہتے ہیں، انہوں نے بالخصوص اور ان کے علاوہ بالعموم بہت سے محدثین نے حدیث کی کتابیں لکھنا شروع کر دیں، اور وہ علم جو سینہ بہ سینہ چلا آ رہا تھا اس علم کو اپنے ہاں درج کرنا شروع کر دیا، جن میں حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ سب سے سر فہرست ہیں، حضرت امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ، حضرت امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ، اور حضرت امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ۔ ان کے علاوہ دیگر بھی محدثین ہیں، لیکن ہم صرف معروف محدثین کا تذکرہ کرتے ہیں۔ چنانچہ انہوں نے کتابیں لکھیں اور اپنے ہاں اس علم کو محفوظ کر لیا۔ اب جب ان کی کتابوں میں وہ علم محفوظ ہو گیا تو اس علم کی 2 صورتیں ہو گئیں۔ ایک صورت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ گرامی جن کو انہوں نے درج کیا، دوسری صورت وہ محدثین اکرام جن کا سلسلہ صحابی سے لے کر آخری بندے تک ہے، وہ آخری بندہ جن سے ان صاحبان کتب نے، جنہوں نے کتابیں لکھی، جنہوں نے ان سے حدیثیں لیں، اس بندے تک جو سلسلہ ہے وہ دوسرا رخ ہوا حدیث کا۔ چنانچہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ گرامی ہیں ان کو ہم متن کہتے ہیں، اور جس سلسلے سے وہ الفاظ ہم تک پہنچے ہیں ان کو سند کہتے ہیں۔ ناظرین اکرام، محدثین نے اس سلسلے پر بڑی محنت کی اور انتہائی قابل اعتبار لوگوں کو چن چن کر ان سے احادیث وصول کی، اور جب وہ احادیث لیتے تھے ساتھ میں یہ بھی بتا دیتے تھے کہ یہ بندہ قابل اعتبار ہے، یہ بندہ قابل اعتبار نہیں۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے صرف حدیث کے علم کو ہی تحریر نہیں کیا، بلکہ انہوں نے وہ افراد جن کے ذریعے سے حدیثیں ہم تک پہنچی تھی ان کے حالات و واقعات بھی لکھنا شروع کر دیے۔ اس علم کو ہم اسلامی تاریخ میں علم الرجال کا علم کہتے ہیں۔ یہ تقریباً 5 لاکھ لوگ ہیں جن کے ذریعے سے احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم تک پہنچی۔ محدثین اکرام نے ان 5 لاکھ لوگوں کا بائیو ڈیٹا اکٹھا کیا، ان کے حالات و واقعات، ان کی زندگانی، ان کے سفر، یہ کہاں پیدا ہوئے، یہ کہاں فوت ہوئے، انہوں نے کس کس استاد سے اس حدیث کو لیا، کتنی محنت کر کے لیا، زندگی کے کتنے حصے تک ان کا حافظہ مضبوط تھا اور پھر کتنے حصے تک ان کا حافظہ مضبوط نہ رہا۔ یہ بھی بتایا کہ انہوں نے علم کو لکھ کر حاصل کیا یا اپنے حافظے سے حاصل کیا۔ یہ بھی بتایا کہ فلاں علاقے کے اندر جنگ لگی تو کون سے محدث کی کتابیں اس جنگ کی نظر ہو گئیں اور اس کا ذخیرہ احادیث جو ہے وہ ضائع ہو گیا۔ ساری چیزیں ہمیں بتلائیں۔ وہ آج بڑی بڑی کتابیں، علم الرجال کی جو کتابیں ہیں ان کے اندر وہ سب کچھ درج ہے۔ میں یہ تفصیلات اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ علم معمولی نہیں ہے کہ ہم اس کو پھیلاتے چلے جائیں اور کوئی تحقیق نہ کریں، بلکہ جس طرح محدثین اکرام نے محنت اور لگن اور جد و جہد کے ساتھ اور ایک جاں گسل عرصے کے بعد اس علم کو ہم تک پہنچایا اور ان افراد کی جانچ پڑتال کی، نوک پلک درست کی، اسی طرح ہمیں بھی اس علم کو درست کر کے اور پوری تحقیق کر کے لوگوں تک پہنچانا چاہیے۔ انشاءاللہ آئندہ کے سبق میں ہم یہ بتانے کی کوشش کریں گے کہ پھر وہ جو سندیں ہیں اور ان سندوں کے اندر آنے والے اسناد کے اندر آنے والے افراد جو ہیں ان افراد میں سے لوگ کیسے قابل اعتبار ہوتے ہیں اور کیسے لوگ ہوتے ہیں جو ناقابل اعتبار ہوتے ہیں۔ تب تک کے لیے